21 रमजान उल मुबारक यौम शहादत हैदर करार मौलाए कायनात दामाद रसूल शोहर बतूल फातेह खैबर शेर खुदा हजरत अली अलैहिस्सलाम का यौम शहादत अकीदत व एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। मुल्क भर की तरह फैसलाबाद डिवीजन में मजालिस और मातमी जुलूस का इनेकाद जारी। फैसलाबाद पुलिस का मजालिस और जुलूसों के लिए सिक्योरिटी प्लान तैयार। शहर में 2000 अफसर और अहलकार सिक्योरिटी ड्यूटी पर तैनात। मरकजी जुलूसों के रास्तों पर स्नाइपर भी तैनात होंगे। एलीट और डॉल्फिन फोर्स भी गश्त करेंगी। जुलूसों के रूट्स पर ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए 400 वार्डन्स तैनात। यौम शहादत मौला अली अलैहिस्सलाम के सिलसिले में हजवेरी टाउन की इमाम बारगाह कसरे सकीना में मजलिसें अज़ा का एहतमाम किया गया। इलामा नदीम अब्बास जिलाना ने शहादत मौला अली अलैहिस्सलाम बयान की। मजलिस के बाद शिबिया ताबूत का जुलूस भी बरामद। मुहब्बान अहले बैत ने नोहाखानी और मातमदारी का पुरसा दिया। कमालिया में यौम शहादत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के मौका पर इमाम बारगाह गुलिस्तान फातिमा में 48वीं सालाना मजलिस अज़ा और जुलूस बरामद। मजलिस अज़ा में जाकिर सफदर अब्बास नौतक ने मसाइब बयान किए। मजलिस और जुलूस में बड़ी तादाद में अज़ादारों की शिरकत। पुलिस के सख्त सिक्योरिटी इंतजामात। अहमदपुर सयाल की मरकजी इमाम बारगाह ज़ेनिया में मजालिस अज़ा का सिलसिला जारी। जुलूस शिबिया ताबूत हजरत अली अलैहिस्सलाम मस्जिद जाफिया मोहल्ला सादात से बरामद हुआ। इमाम बारगाह हुसैनिया मोहल्ला घाड़ावाला पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। गढ़ महाराजा की मरकजी जामे मस्जिद से भी ईद उल फितर से कबल कौमी एयरलाइन PIA ने किरायों में बड़ी कमी कर दी। फैसलाबाद से सऊदी अरब दुबई के किरायों में 40% से जायद कमी कर दी गई। जद्दा मदीना मुनव्वरा और दुबई के किरायों में कमी का निफाज फिलफौर कर दिया गया। आम आदमी की सस्ती सवारी हो गई मजीद सस्ती। रेलवे किरायों में जबरदस्त कमी का ऐलान। पाकिस्तान रेलवे का ईद उल फितर पर किरायों में 20% रियायत देने का ऐलान। रियायत का इतलाक ईद उल फितर के पहले, दूसरे और तीसरे दिन होगा। खुसूसी ई ट्रेनों पर रियायत लागू नहीं होगी। पंजाब हुकूमत की अदम तवज्जो, निजी कंपनियां मुलाजमों का हक खाने लगी। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल चिन्योट के सिक्योरिटी गार्ड्स और अमला सफाई 3 माह से तनख्वाहों से महरूम। ईद में 1 हफ्ता बाकी मगर तनख्वाहों की कोई उम्मीद नहीं। मुलाजिमीन प्राइवेट कंपनियों के बेहिसी पर नाला। टोबाटेक सिंह के मराकज़ से सेहत की आउटसोर्सिंग का मामला। BHUs और RHCs में डॉक्टर्स की हड़ताल। मरीजों ने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल का रुख कर लिया। रोजाना की बुनियाद पर अस्पताल में 200 मरीज जायद रिपोर्ट होने लगे। पानी जिंदगी की अलामत और महफूज मुस्तकबिल की जमानत। वासा ऑफिस फैसलाबाद में पानी के आलमी दिन के मौके पर सेमिनार। DMD इंजीनियरिंग साकिब रजा की ज़ेर सदारत वर्ल्ड वाटर फेडरेशन के नुमाइंदों की भी शिरकत। पानी को महफूज और जाया होने से बचाने के लिए आगाही वॉक भी की गई। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज का पानी के आलमी दिन पर पैगाम। कहा, बढ़ती हुई आबादी, मौसमियाती तब्दीलियों और बेएहतियाती के बायस आबी ज़खायर तेजी से कम हो रहे हैं। आबी ज़खायर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम न किए तो आने वाली नस्लें किल्लत का शिकार हो सकती हैं। पानी बचाएं, ये अमल करने का वक्त है। टोबाटेक सिंह इंतजामिया की गिरा फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। 24 घंटे के दौरान जिला में 14,000 से ज्यादा इंस्पेक्शन। गिरा फरोशी पर 1,12,000 रुपए से ज्यादा जुर्माने किए गए। 70 अफराद को गिरफ्तार। एक मुकदमा भी दर्ज किया गया। कमालिया में सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत सफाई का सिलसिला जारी। एडमिन सुथरा पंजाब प्रोग्राम अली डोगर ने इंतजामात का जायजा लिया। बोले, रोजाना की बुनियाद पर मुलाजिमीन सफाई कर रहे हैं। आम आदमी की सस्ती सवारी हो गई मजीद सस्ती। रेलवे के किरायों में जबरदस्त कमी का ऐलान। पाकिस्तान रेलवे का ईद उल फितर पर किरायों में 20% रियायत देने का ऐलान। रियायत का इतलाक ईद उल फितर के पहले, दूसरे और तीसरे दिन में होगा। खुसूसी ई ट्रेनों पर रियायत लागू नहीं होगी। पंजाब हुकूमत की अदम तवज्जो, निजी कंपनियां मुलाजमों का हक खाने लगी।
ڈسٹرکٹ اسپتال چنیوٹ کے سیکیورٹی گارڈز اور عملہ صفائی 3 ماہ سے تنخواہوں سے محروم. عید میں 1 ہفتے باقی مگر تنخواہوں کی کوئی امید نہیں. ملازمین پرائیویٹ کمپنیوں کے بے حسی پر نالاں. فیصل آباد ڈویژن میں چکن اور پھلوں کے نرخوں میں استحکام. سبزیوں کی قیمتوں میں رد و بدل ریکارڈ. آلو 1، پیاز 5، سبز مرچ 20، امرود 10 اور اسٹرابری کی قیمت میں 20 روپے کلو تک کمی. ٹماٹر 4 اور ادرک کی قیمت میں 45 روپے کا بڑا اضافہ. خربوزہ 150، امرود 200 اور سیب 330 روپے کلو. کیلا 240 جبکہ کینو درجہ اول 380 سے 450 روپے درجن تک دستیاب. فیصل آباد میں پنجاب سوشیو اکانومک میں مستحق افراد کی رجسٹریشن. رمضان النگہبان پیکج کے تحت شہریوں کو پیسے ملے. سوشیو اکانومک فہرستوں پر بے گھر افراد کو شامل کیا جائے گا. اب عید الفطر کے بعد انہیں فہرستوں پر 3 مرلے کا پلاٹ ملے گا. وزیراعلیٰ کی معاون خصوصی سلما بٹ کا ٹوبہ ٹیک سنگھ اور جھنگ کا دورہ. ریٹیلر شاپس کا وزٹ. بازاروں میں اشیاء کی قیمتیں بارے دریافت کیا. سلما بٹ کی جھنگ میں بھی آمد. ماڈل بازار سیٹلائٹ ٹاؤن میں رمضان بازار کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا. ٹوبہ ٹیک سنگھ میں چینی کی زیادہ سے زیادہ قیمت 164 روپے کلو مقرر. چینی کا ایکس مل ریٹ 154 سے 159 روپے فی کلو ملے گا. ڈپٹی کمشنر کا دکانوں اور کاروباری مراکز پر نرخ نامہ نمایاں طور پر آویزاں کرنے کا حکم. فیصل آباد انتظامیہ پختہ و عارضی تجاوزات کے خلاف متحرک. کارروائیوں کے باوجود غیر قانونی ہفتہ وار بازار نہ ختم کیے جا سکے. شیخوپورہ روڈ پر جمعہ بازار جوں کا تو موجود. انتظامیہ ناکام دکھائی دینے لگی. ٹوبہ ٹیک سنگھ کے 78 مراکز صحت کی ممکنہ آؤٹ سورسنگ. عملے کی 11 مارچ سے شروع ہونے والی ہڑتال 12ویں روز بھی جاری. سیاہ پٹیاں باندھے عملے کا مریضوں کے چیک اپ سے انکار. ضلع بھر کے شہری علاج معالجے کے لیے رول گئے. جنگلات کا عالمی دن. سرکاری افسران سرسبز پاکستان مہم کامیاب بنانے کے لیے متحرک. ڈویژن پر میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا. صوبائی وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کی کمالیہ فارسٹ آمد. 18 ایکڑ رقبے پر 13,000 سے زائد پودے لگائے گئے. چنیوٹ میں 80 ایکڑ رقبے پر جنگل اگانے کی افتتاحی تقریب ہوئی. شورکوٹ میں 4 ایکڑ اراضی پر 7,000 درخت. ٹوبہ ٹیک سنگھ میں 20,000 پودے لگائے جائیں گے. ڈچکوٹ اور گوجرا میں بھی شجرکاری مہم 2025 کا آغاز کر دیا گیا. 10ویں جماعت کے سالانہ امتحانات اختتام کو پہنچے. زیادہ تر بچے رزلٹ آنے تک ہنر سیکھنے یا آن لائن کورسز میں دلچسپی کا اظہار کرنے لگے. پہلی سے 8ویں جماعت تک کے امتحانات بھی ختم. ہر بچہ پاس ہونے کا دعوے دار. پیپر ختم. نئی کتابیں بھی آ گئیں. تانیہ والا کے بک ویئر ہاؤس سے 400 سرکاری اسکولوں کو مفت کتب کی فراہمی. روزانہ کی بنیاد پر 50 سے زائد اسکولوں کو کتابیں مہیا کی جانے لگیں. اول سے سوم تک 100% چہارم اور پنجم کو 80% کتب ملیں گی. اور چھوٹی عید کی بڑی خوشیاں منانے کے لیے خواتین پرجوش. کپڑوں کی خریداری کے لیے میچنگ جوتوں کی ڈیمانڈ میں اضافہ. فیصل آبادی خواتین نے شاپنگ کے لیے کسی کی نہ چلنے دی. میاں صاحب بیگم کی ہاں میں ہاں ملانے پر مجبور. مہنگے سے مہنگے جوتے کی ڈیمانڈ رکھ دی. فیصل آبادی کڑیاں من پسند جویلری خریدنے میں بھی مگن دکھائی دینے لگی.